भारत अफगानिस्तान गठजोड़, पाकिस्तान में दहशतगर्दी और दुनिया की खामोशी। पाकिस्तान आज भी लहू लुहान है। बलूचिस्तान के रेगिस्तानों से लेकर खैबर के पहाड़ों तक कहीं धमाकों की गूंज है, कहीं माओं की चीखें, नन्हे बच्चों की सिसकियां। हर रोज कई सिपाही अपने मुल्क की हिफाजत पे कुर्बान होते। कोई मां दरवाजे पे बैठे कदमों की आहट सुनना चाहती है कि शायद मेरा बेटा वापस आ रहा है, और मिलता है उसे परचम में लिपटी बेटे की लाश। मगर यह सब इत्तफाक नहीं, यह सब मंसूबाबंदी है। यह दहशतगर्दी नहीं, यह हाइब्रिड वॉरफेयर है। एक ऐसी जंग जो बंदूकों से नहीं बल्कि प्रोपेगेंडा, साजिशों और दुनिया की खामोशी से लड़ी जा रही है। और इस जंग के पीछे है एक खौफनाक गठजोड़, इंडिया और अफगानिस्तान का नेक्सस, और दुनिया जो सब जानकर भी खामोश तमाशाई बनी बैठी है। फिर साल आता है 2001, जब अमेरिका अफगानिस्तान में आता है तो भारत ने भी तरक्याती मदद के नाम पर वहां पर अपना नेटवर्क बिछाना शुरू कर दिया। काबुल, जलालाबाद, मजार शरीफ और कंधार में कौंसल खाने खोले गए। बज़ाहिर ये सफारती दफ्तर थे, लेकिन इनकी दीवारों के पीछे रॉ का खुफिया खेल शुरू हो चुका था। अफगानिस्तान की एनडीएस और भारत की रॉ ने मिलकर पाकिस्तान के अंदर दहशतगर्दी का नेटवर्क बनाना शुरू कर दिया। पैसा, असलहा और नफरत, तीनों दरों के रास्ते पाकिस्तान लाए गए, जिसे गिरोहों की ट्रेनिंग, बीएलए, बीएलएफ, टीटीपी, असला और फंडिंग दी गई। आज अक्टूबर 2025 में यह नेटवर्क दोबारा सरगर्म कर दिया जाता है। भारत काबुल में अपना मुकम्मल सफारत खाना खोलने का ऐलान करता है। वहां न्यू दिल्ली में तालिबान हुकाम तिजारती बातचीत के लिए आ जाते हैं, मगर इन मुलाकातों के पीछे खुफिया रात पे बहाल हो जाते हैं। इनक्रप्टेड फोन कॉल्स, क्रिप्टो चैनल्स और एनजीओ के पर्दे में छुपा पुराना घिनौना खेल दोबारा शुरू हो जाता है। सफारतकारी के लिबास में जो चालाकी छुपी है, अक्सर वही दहशतगर्दी बन के पाकिस्तान में बदअमली फिनाने का काम करती है। भारत के किरदार का सबसे बड़ा सबूत यह शख्स था, कमांडर गुलभोजन यादव, एक हाजिर सर्विस भारतीय नेवल अफसर जो 2016 में बलूचिस्तान से जिंदा गिरफ्तार हुआ। इसकी इकबाली बयान के मुताबिक सारा पर्दा चाक हुआ। ईरान के रास्ते पैसा आता था, बलोच अलहदगी पसंद तंजीमों की हिमायत की जाती थी, उन्हें फंडिंग की जाती थी और सीपेक को सबोताज करने के लिए हमले प्लान किए जाते थे। पाकिस्तान ने यह सबूत अक़वाम मुत्तहिदा, ओआईसी और आलमी बरादरी को पेश किए, मगर जवाब में मिली सिर्फ खामोशी। जब सच अकेला रह जाता है तो दुनिया के ताकतवर अक्सर अंधे बन जाते हैं। जब 2001 में अमेरिका अफगानिस्तान से निकला तो पाकिस्तान ने उम्मीद भी की थी कि अब सरहदों पर अमन आएगा, मगर हुआ इसके बरक्स। तालिबान हुकूमत ने वादा किया था कि अफगानी सरजमीन किसी हमसाया मुल्क के अंदर मुदाखलत में इस्तेमाल नहीं की जाएगी, मगर टीटीपी आज भी अफगानिस्तान में आजाद घूम रही है। कुन्नर, पक्तिका, नूरिस्तान में आज के कैंप्स मौजूद हैं। इन्हीं रस्तों से टीटीपी रोज पाकिस्तान में दाखिल होती है, हमले करती है और अफगानिस्तान खामोशी से वापस चली जाती है। बैनुल अक़वामी रिपोर्ट्स कहती हैं कि इनके हैंडलर्स अभी भी भारत में मौजूद हैं। क्रिप्टो करेंसी के जरिए फंडिंग और जाली एनजीओ के जरिए कमात मिलते हैं। कुछ ऐसे ही हुआ। 8 अक्टूबर 2025 को औरकज़ई एजेंसी पाकिस्तान में फौज की एक पोस्ट पर हमला किया गया। 11 सिपाही शहीद हुए, 19 दहशतगर्द भी मारे गए। जिम्मेदारी टीटीपी ने फखरिया तौर पे कबूल की।
افغانستان حکومت پھر بھی خاموش، جیسے دہشت گرد ان کے دشمن نہیں بلکہ ان کے مہمان ہیں۔ اور پھر 9 اکتوبر 2025 کو رات، اندھیری خاموشی، جب پاکستان نے فیصلہ کیا کہ اب بس۔ پاکستانی JF-17 تھنڈر آسمان میں گرجے، ٹارگٹ وہ ٹھکانے جہاں سے دہشت گردی پھیل رہی تھی، کابل، خوست، جلال آباد، پکتیکا۔ اہم ہدف نور ولی محسود TTP کا سربراہ، رپورٹڈلی سسپیکٹڈ ٹو بی نیوٹرلائزڈ۔ دھماکوں سے کابل کی رات گونج اٹھی۔ طالبان حکومت نے کہا یہ ہماری خود مختاری کی خلاف ورزی ہے۔ پاکستان نے دو ٹوک جواب دیا، یہ دفاع وطن پاکستان ہے اور یہ ہمارا حق ہے۔ 30 سے زیادہ انتہائی مطلوب دہشت گرد مارے گئے اور دنیا پھر سے خاموش۔ جب دہشت گرد سرحد کے پیچھے چھپے ہوں تو انصاف کو کبھی سرحد پار کرنا پڑ ہی جاتا ہے۔ آج کے دور میں جنگ صرف میدانوں میں نہیں لڑی جاتی بلکہ ذہن سازی سے بھی لڑی جاتی ہے۔ بھارت نے سوشل میڈیا کو ہتھیار بنا لیا ہے۔ جھوٹی خبریں، جعلی ویڈیوز، ہیومن رائٹس کے نام پہ پروپیگنڈا، ڈیپ فیک سے بنی جعلی ویڈیوز۔ پوری یورپی یونین کی رپورٹ ڈس انفارمیشن لیب نے 750 سے زائد جعلی میڈیا ویب سائٹ پکڑیں جو صرف پاکستان کے خلاف جھوٹ پھیلا رہی تھی۔ اب جنگی میدان بدل چکے ہیں۔ دہشت گردی کے علاوہ ڈیپ فیک سے بنی ویڈیوز، سائبر حملے اور پاکستان کی ایٹمی صلاحیت پر شکوک پیدا کرنے کی مہم۔ یہ ہائیبریڈ 5th جنریشن وار ہے جہاں صرف گولی نہیں چلتی بلکہ ذہنوں کو نشانہ بنایا جاتا ہے۔ آج کا مورچہ زمین بھی ہے اور ذہن بھی۔ ذہنوں کو پروپیگنڈے کے ذریعے منتشر کرنے کی ناکام کوشش کی جا رہی ہے۔ پاکستان ایک فرد کا نام نہیں، پاکستان ایک گروہ کا نام نہیں، پاکستان نقشے پہ لگی چند لکیریں نہیں۔ پاکستان آج بھی قائم ہے اور انشاءاللہ ہمیشہ قائم رہے گا۔ ہماری فوج، ہماری عوام، ہمارا ایمان، یہ سب ایک دیوار ہے۔ ضرب عزم، رد الفساد ہو یا عزم استحکام، یہ صرف آپریشنز کے نام نہیں، یہ قوم کی بقا کی داستانیں ہیں۔ 2025 میں ہی 400 سے زیادہ دہشت گرد مارے گئے۔ ہم نے نقصان ضرور اٹھایا مگر ہم ہارے نہیں۔ بلوچستان اور خیبر پختونخوا کے علاقوں میں ہر شہید نے اپنے وطن کو مضبوط کرنے کے لیے خون سے لکیریں لگائی۔ پاکستان اب راکٹ فورس بھی تشکیل دے رہا ہے تاکہ مستقبل میں کوئی دشمن سر اٹھانے کی ہمت نہ کرے۔ ہم امن چاہتے ہیں مگر اپنی خود مختاری پر کبھی سمجھوتا نہیں کر سکتے۔ جب پیرس میں دھماکہ ہوتا ہے تو دنیا ماتم کرتی ہے۔ جب کوئٹہ میں خون کی ہولی کھیلی جاتی ہے تو دنیا صرف اپنے موبائل پہ بیٹھی سکرول کرتی ہے۔ بھارت خود کو مظلوم بنا کر پیش کرتا ہے۔ افغانستان معصومیت کا ڈرامہ کرتا ہے اور انسانی حقوق کے علمبردار چپ ٹھان لیتے ہیں۔ کیا پاکستانی خون کی کوئی وقت نہیں؟ کیا ہمارے شہید انسان نہیں؟ دنیا کی خاموشی ہماری قبروں پر لکھی جا چکی ہے۔ ہم ہمت نہ ہاریں گے۔ سیسا پلائی دیوار ہے، اسلام کے نام پہ بننے والا یہ ملک سدا قائم رہے گا۔ پاکستان کی عزت و بقا کے لیے جاگتے رہیے، ہوشیار رہیے اور دیکھتے رہیے گلوبل فیس ٹونائٹ۔ پچھلے 75 سالوں سے پاکستان نے بہت سے طوفانوں کا سامنا کیا لیکن وہ ڈٹا رہا۔ کہیں ہوئی جنگیں، کہیں لگی پابندیاں، کہیں دہشت گردی، کہیں سازشیں، مگر پاکستان اب بھی زندہ ہے کیونکہ یہ ملک ایمان سے بنا ہے، قربانیوں سے سجا ہے اور اللہ کے فضل سے قائم ہے تا قیامت قائم رہے گا۔
جو لوگ اندھیروں میں سازشیں کرتے ہیں یاد رکھیں پاکستان کا چراغ کبھی مدھم نہیں ہو سکتا. پاکستان جھکے گا نہیں. یہ دہشت گردوں کے آگے ڈٹا رہے گا اور ظلم کی داستانیں ختم ہوں گی اور پاکستان کا پرچم سدا سربلند رہے گا. پاکستان زندہ باد. سبسکرائب